रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आप भी मेरे साथ दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। माह रमज़ान की 2 तारीख का एक ऐसा मुजरब अमल आपको बताऊंगा कि आपकी नस्लें संवर जाएंगी और आपके जितने भी रुके हुए काम हैं अल्लाह के फजल व करम से महबूब पाक साहिब लोलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह करम से ज़रूर पूरे हो जाएंगे। जी हाँ, रमज़ानुल मुबारक बड़ी अज़मतों वाला और बड़ी रहमतों वाला महीना है। इसको हमने बिल्कुल गफलत में नहीं गुजारना, बल्कि इसमें हमने कोशिश करनी है कि हमारी नमाज़ें भी वक्त पर अदा हों, हमारी तहज्जुद भी वक्त पर अदा हो और हमारा रोज़ा भी कामिल गुज़रे, ताकि रब्बे करीम हमें उस पर पूरा पूरा अजर अता फरमाए। ये जो वजीफ़ा है, आज कई बंदे शिकवा शिकायत करते हैं, कई बंदे आकर बताते हैं कि कारी साहब इतना अरसा हो गया कारोबार शुरू किया है लेकिन कारोबार में तरक्की नहीं हो रही। गाहक आते हैं तो वापस नहीं आते, एक दफ़ा आते हैं तो फिर दुकान पे नहीं आते, या कोई घर बेचना है, कोई गाड़ी बेचनी है, कोई चीज़ हमने बेचनी है लेकिन कोई सवाब नहीं बन रहा। तो उन लोगों के लिए ये बेहतरीन वजीफ़ा है 2 रमज़ानुल मुबारक का। आप ज़रूर इसको कीजिएगा और इसको आगे भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरे भाइयों और मोहतरम बहनों, आप कोशिश करें कि जितनी भी हमारी कुरानी वज़ाइफ की वीडियोज़ हैं इनको आप देखें और लोगों को इसकी दावत दें, लोगों से चैनल सब्सक्राइब करवाएं ताकि और मुसलमान भी कुरान पाक से मोहब्बत करने वाले बन जाएं। हमारी नीयत, हमारा इरादा कि लोग जो भी मसला उनको हो वो कुरान पाक से ही रिश्ता अपना मजबूत करें। अब किसी की शादी नहीं हो रही, कुरानी वजीफ़ा करे, किसी का कारोबार नहीं चल रहा, कुरानी वजीफ़ा करे, किसी का बैरून मुल्क जाने का इरादा है नहीं जा पा रहा, कुरानी वजीफ़ा करे, किसी के औलाद नाफरमान है, कुरानी वजीफ़ा करे। हत्ता कि आपका जो भी मसला हो, जो भी परेशानी हो और जो भी मुसीबत हो, आप कुरान पाक को पढ़ें और इस पर अमल करें। अल्लाह के फजल व करम से रब्बे करीम महबूब करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े आप पर ज़रूर अपना खसूसी फजल व करम फरमाएगा। जी हाँ, मेरे आका करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े अल्लाह पाक ज़रूर करम फरमाता है और अहादीस मुबारका अपनी बरक़ात लुटा रही हैं। कितने सहाबा आए, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मसला है। किसी ने कहा हुजूर मेरी आँख ज़ाया हो गई है, जंग का मौका है, आँख का ढीला बहर आ गया है। मेरे आका ने अपना दस्ते मुबारक लगाकर लुआब दहन लगाकर उस आँख को अपनी जगह पे रख दिया और अल्लाह के फजल करम से वो आँख बिल्कुल ठीक हो गई। कोई सहाबी आता है, अर्ज करता है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाजू कट गया है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना लुआब दहन लगाते हैं उस कटा हुए बाजू पर और वो बाजू जुड़ जाता है। किसी के 2 बच्चे एक दूसरे को मार देते हैं, एक गला काट देता है, दूसरा वैसे जो है अपने आप को मार लेता है, लेकिन मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुआ फरमाते हैं वो दोनों ज़िंदा हो जाते हैं। मेरे आका को अल्लाह पाक ने इख्तियार दिया है, अल्लाह पाक के महबूब हैं, सरवर दो आलम हैं, नूर मुजस्सम हैं, उनके सदक़े में दुआएं की जाएं तो कबूल होती हैं, उनका वास्ता दिया जाए तो दुआएं कबूल होती हैं। हम उनका वास्ता देकर जब कुरानी वजीफ़ा करेंगे और आखिर में दुआ मांगेंगे, ऐ रब्बे करीम हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका मौला इसमें बरकत अता फरमा। या अल्लाह मेरा जो मसला है, मेरे कारोबार में जो तंगी है, मेरी रिश्तों में जो रुकावट है, मेरी दुकान में जो रुकावट है, इसको दूर फरमा दे। तो यकीनन
100% یقین ہے رب کریم کی رحمت پر کہ رب کریم ضرور کرم فرما دے گا۔ بس کاش کہ ہمارا ذہن، ہمارا یقین مضبوط ہو جائے کہ میں اللہ سے مانگ رہا ہوں تو اللہ کی ذات تو وہ ہے کہ جو ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ہمارا یقین اس بات پہ پکا ہو جائے کہ میں مانگ رہا ہوں، مالک حضور کے صدقے ضرور عطا فرمائے گا۔ تو آپ کا بھی جو بھی مسئلہ ہے، جو بھی پریشانی ہے، جو بھی رکاوٹ ہے، کاروبار کی ہے، رشتوں کی ہے، بیرون ملک جانے کی ہے، اولاد کی ہے، تو آپ یہ وظیفہ ضرور کریں۔ اور آپ کو یہ ویڈیو بعد میں ملتی ہے۔ بعض بندے کہتے ہیں کہ تاریخ گزر گئی، مہینہ گزر گیا، تو میں آپ کو اجازت دیتا ہوں، آپ جب بھی ان قرآنی وظائف کو کریں گے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا کام ضرور پورا ہوگا، کیونکہ یہ قرآنی وظائف ہیں۔ تو آئیے سنتے ہیں وہ وظیفہ کہ جو ہم نے کرنا ہے 2 رمضان کو، اور اس کو آگے بھی ضرور شیئر کریں گے، قرآن پاک سے محبت کریں گے، اور نماز پنجگانہ کا اہتمام کریں گے، درود و سلام پڑھیں گے، اور اللہ نے ہمیں جو مال دیا ہے غریبوں، یتیموں، مساکینوں کی مدد بھی کریں گے۔ بالخصوص میں ہر ویڈیو میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ کے جو ائمہ مساجد ہیں، جو آپ کے محلے کی مسجد کے امام ہیں، ان کی تنخواہیں بڑی کم ہوتی ہیں، ان کی ضرور مدد کیا کریں۔ ایک پیسے فکس ہوتے ہیں کہ ہر گھر 500 300 روپے ان کو دیتا ہے، لیکن میں آپ سے عرض کروں گا کہ وہ تو آپ ضرور دیں، لیکن ساتھ اگر آپ کے پاس کچھ پیسے زیادہ ہیں تو آپ ان کی ضرور مدد کر دیں، ان کا کوئی راشن دے دیا کریں، ان کے بچوں کو دے دیا کریں، تحفتاً دے دیا کریں، تاکہ وہ بندے جو اللہ کے گھر میں مسجد کی خدمت کر رہے ہیں، مساجد کو آباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اس کوشش میں آپ کا بھی حصہ شامل ہوتا رہے۔ سورہ فتح کی بالکل پہلی آیت کریمہ ہے، انا فتحنا لک فتحا مبینا، یہ آپ نے پڑھنا ہے 111 بار، 111 بار پڑھ کر دعا مانگنی ہے۔ اس یقین توجہ کے ساتھ دعا کرنی ہے کہ ایک آپ ہیں، ایک اللہ رسول کی ذات ہے۔ جب مالک کریم کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں، اپنے گناہوں کو بھی یاد کریں، اپنے گناہوں کی بھی معافی چاہیں، توبہ بھی کریں، اور رب کریم سے اپنی حاجت بھی عرض کریں۔ وہ مالک کریم، وہ غفور و رحیم مولا میرے آقا کریم رؤوف و رحیم کے صدقے کرم فرما دے گا، آپ کی ساری مشکلات دور ہو جائیں گی۔ اور وہ بھائی اور بہنیں جو استخارہ کرانا چاہتے ہیں، فی سبیل اللہ استخارہ کیا جاتا ہے، اور فی سبیل اللہ قرآنی وظائف بتائے جاتے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں۔ مالک کریم ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔